अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़रीन, साइफ़र केस बनाने वाले खुद अब साइफ़र केस के अंदर फंसते जा रहे हैं। आज बड़ी अहम दिलचस्प जो समाअत हुई, आपको पता है कि इससे पहले बैरिस्टर सलमान सफदर अपने दलाइल दे चुके हैं और प्रोसिक्यूटर जो हैं अब इसके ऊपर दलाइल दे रहे हैं। और आज किस तरह, आज जब उनसे सवाल पूछा जाता था तो किस तरह वो सवालों को घुमाते रहे, फिराते रहे, और अब इसमें साइफ़र केस में खुद साइफ़र केस बनाने वाले किस तरह फंस रहे हैं। थोड़ी देर में आपके सामने तमाम चीज़ें रखते हैं। और दूसरी जानब कादी फ़ायज़ ईसा साहब की इस निज़ाम और सिस्टम के साथ जो मिली भगत, जिस तरह कादी साहब ने, आपको पता है, बैट छीना, फिर गवर्नमेंट बनवाई गई और फिर जब गवर्नमेंट बनी तो उसके बाद हेयरिंग हुई तो कादी साहब ने पूछा था कि बताएं जी वज़ीर आज़म कौन बन गया। हालांकि पता तो था, लेकिन फिर भी वो इतने शॉक थे, उनको यकीन नहीं आ रहा था कि क्या वाकई वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ही बन गए हैं, क्योंकि जिसके लिए उन्होंने एफ़र्ट की थी उसकी वो तसल्ली करना चाह रहे थे। तो इस हवाले से भी चीज़ें खुल गई हैं। काजी साहब किस तरह खुल करके सामने आ गए हैं, ये भी आपके सामने तफसीलात रखेंगे। और मरियम नवाज़ साहिबा वाली जो वर्दी वाली चीज़ें, उसकी आज तस्वीर वायरल हो रही हैं, जो यूनिफॉर्म आज पहना, आपको पता है कि उसके अंदर बड़ी उसको डिस्कस किया जा रहा है। और हमने पिछले व्लॉग में आपके सामने कुछ चीज़ें, तबसरे आपके सामने रखे। इस व्लॉग में भी आपके सामने कुछ चीज़ें रखेंगे कि किस तरह मरियम नवाज़ को यूनिफॉर्म पहनना महंगा पड़ गया है और बात अदालत तक चली गई है। नाज़रीन, सबसे पहले साइफ़र केस और उसके बाद फिर दूसरी चीज़ें जो हैं वो आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, आज जब समाअत हुई, जैसे मैंने बात की कि प्रोसिक्यूटर से जो है वो सवाल गंदम किया जाता था तो जवाब चना देते थे। आज जब उनसे यही सवाल किया गया अदालत की जानिब से कि साइफ़र क्या है, तो उसके ऊपर वो कहते हैं जी मैं बताता हूँ कि साइफ़र एक काबिल एहतसाब क्लासिफाइड दस्तावेज़ है। ये प्रोसिक्यूटर जो हामिद अली शाह हैं, उन्होंने जो इसके ऊपर बयान दिए। फिर नाज़रीन, उन्होंने इसके ऊपर एक जो किताबचा जिसका हवाला दे रहे थे, उस हवाले से भी उन्होंने, किताबचे के हवाले से भी सवाल किया गया कि क्या ये पुराना है या नया है। तो इसके ऊपर जो है वो इंकिशाफ ये हुआ कि ये तकसीम हिंद से पहले का, जिसके अंदर से वो साइफ़र के हवाले दे रहे थे। तो आमिर फ़ारूक साहब ने इस्तफसार किया कि ये साइफ़र गाइडलाइंस का किताबचा कब का है। तो इसके ऊपर प्रोसिक्यूटर ने कहा कि ये 2003 में इस किताबचे में तरमीम की गई और ये गाइडलाइंस किताबचा 1947 से पहले का है या बाद का। चीफ जस्टिस ने ये इस्तफसार किया। फिर नाज़रीन, ये जो गाइडलाइंस बुक की अक्सर शिक्के जो हैं वो तकसीम से पहले हैं, यानी कि मुल्क हमारा बनने से पहले किए, और 1964 और 2003 में तरमीम की गई। ये प्रोसिक्यूटर ने जो है वो इसको बताया। उसके बाद नाज़रीन, उनसे जब ये तमाम चीज़ें पूछी जा रही थी, साइफ़र का पूछा जा रहा था कि साइफ़र जो डॉक्यूमेंट है वो किधर है, तो वो यही चीज़ें बार बार घुमा रहे थे। फिर जो है वो एक बड़ा अहम मुकालमा भी हुआ चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक और जो प्रोसिक्यूटर हैं उनके दरमियान। उन्होंने कहा कि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब भी इस मुकालमे का हिस्सा थे। उन्होंने कहा कि मियां जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब ने कहा कि साइफ़र डॉक्यूमेंट की कॉपी अदालती रिकॉर्ड में पेश नहीं की गई, और चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने ये बात की। उसके बाद जो है वो मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने बात की। उन्होंने कहा कि आप कह रहे हैं कि दस्तावेज़ात से मुतल्लिक इस गवाह ने ये कह दिया कि उसने ये दस्तावेज़ात में नहीं लिख रहे, ये उन्होंने बात की। उसके बाद फिर जो है वो प्रोसिक्यूटर ने कहा कि मैं अभी आगे चलकर इससे मुतल्लिक दलाइल दूंगा, यानी कि वो जान छुड़वाते रहे। फिर उन्होंने कहा, चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने कहा कि इस डॉक्यूमेंट को तो हम नहीं जानते, ना ही अदालती रिकॉर्ड पर है। आप कह रहे हैं ये कह रहा है, वो कह रहा है, उसे मान लें, लेकिन डॉक्यूमेंट तो रिकॉर्ड पर नहीं है। ये तो ऐसे ही हो गया जैसे कत्ल हो गया, सीने में कुल्हाड़ी मार दी, गोली मार दी, फ़लाँ कह रहा है, लेकिन डेड बॉडी सामने पड़ी है, वो नहीं दिखाई। तो यानी कि साइफ़र, उन्होंने कहा कि इसी तरह है जैसे जो है वो जनाब उन्होंने मिसाल दी कि उस बंदे को ऐसे मार दिया, गोली से मार दिया, चाकू से मार दिया, छुरी से मार दिया, लेकिन डेड बॉडी है नहीं। अब साइफ़र का भी यही केस है कि वो साइफ़र है, वो सीक्रेट नहीं है, ये मामलात हैं, वो मामलात हैं, लेकिन साइफ़र है ही नहीं, कहीं रिकॉर्ड के ऊपर ही नहीं है। फिर नाज़रीन, मियां जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब ने कहा कि आप कह रहे हैं कि बानी पीटीआई ने ये रिवील कर दिया है कि वो कर दिया है, क्या रिवील कर दिया वो बताएं। तो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने ये बात की। उसके बाद प्रोसिक्यूटर ने कहा अभी मैं इससे मुतल्लिक दलाइल नहीं दे रहा, बाद में दूंगा। तो नाज़रीन, प्रोसिक्यूटर से कुछ पूछा जाता था, प्रोसिक्यूटर कहते थे कि मैं इसके बाद दलाइल दूंगा, और इसके बाद, और ये आप अंदाज़ा लगा लेंगे प्रोसिक्यूटर इस केस को लटका रहे हैं, क्योंकि इस केस के अंदर कुछ है ही नहीं। और जब इस केस के अंदर कुछ है ही नहीं
تو نکلے گا کیا اس کیس کے اندر سے، اور یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ کس طرح جو ہے وہ سامنے آئیں گی۔ پھر ناظرین کرام، جیسے میں نے کہا کہ اب خود اس میں پھنستے جا رہے ہیں، تو جسٹس میاں گل حسن اور گلیم نے کہا کہ سائفر کی جب ایف آئی آر درج ہوئی تو کئی دیگر لوگوں نے بھی سائفر دستاویزات جو ہیں وہ واپس نہیں بھیجی تھی۔ تو ایف آئی آر صرف عمران خان کے خلاف کا مطلب کیا ہے کہ باقی لوگوں کا سائفر کے پاس رکھنا ٹھیک، عمران خان کا رکھنا غلط؟ تو اس کے اوپر پروسیکیوٹر نے کہا کہ عمران خان سے متعلق معلوم ہو چکا تھا کہ انہوں نے سائفر دستاویز گم کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب دلائل آپ ان کے چیک کریں کہ کس طرح یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ دے رہی ہیں۔ پھر ان سے پوچھا گیا کہ آپ سماعت کب تک مکمل کر لیں گے، تو انہوں نے کہا کہ 3 سے 4 ہفتے چاہیے۔ تو اس کے اوپر ان سے کہا گیا کہ آپ جلدی جو ہے وہ دلائل مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ تو ناظرین کرام، کچھ بھی نہیں نکل پا رہا، اور اس کے اندر سے جب پوچھا کچھ جاتا ہے جواب کچھ دیتے تھے، اور جب ان سے پوچھا گیا کہ دلائل کب تک مکمل کر لیں گے، 3-4 ہفتے لگیں گے، 4-5 سماعتوں کے اوپر جو ہے وہ دلائل مکمل کر لیں گے، یعنی کہ کیس کو لٹکانا مقصد ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ ان سے کچھ پوچھا جا رہا ہے، بتا کچھ نہیں، اب اس کیس میں خود پھنسے جا رہے ہیں۔ کیس سائفر کیس بنانے والے اس میں بری طرح جو ہے وہ پٹ جائیں گے، اور میرا خیال ہے اگر اس سائفر کیس کے اندر سے کچھ نہیں نکلتا تو بنانے والوں کے اوپر جو ہے وہ ضرور کیس ہونا چاہیے، اور ان کو ضرور جو ہے وہ اس کیس میں سزا دینی چاہیے۔ ناظرین کرام، اب اس کیس کے اندر 30 اپریل تک جو ہے وہ سماعت ملتوی کر دی گئی ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر آ جاتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کس طرح کھل کر کے سامنے آ گئے ہیں۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے کہا جاتا تھا کہ یہ اس سسٹم اور نظام کے بہت بڑے سہولت کار ہیں، یہ الزام لگتے آئے ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر، اور آج چیزیں کھل کر کے سامنے آ گئی۔ کہا یہ جاتا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سہولت کاری کر رہے ہیں، جو بیٹ چھینا گیا، بلے کا نشان چھینا گیا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ گورنمنٹ بنے گی، اور اس گورنمنٹ کے بعد قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ایکسٹینشن ملے گی۔ تو اب جو ہے وہ چیز خبر سامنے آ گئی ہے، کیونکہ یہ ایک سینئر صحافی نے خبر دی ہے، اور اس میں یہ محمد اشفاق صاحب ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ کی مدت ملازمت میں 185 دن باقی رہ گئے ہیں، تو اس حوالے سے پوسٹیں چلنا شروع ہوئی۔ تو محمد اشفاق صاحب ہیں، انہوں نے کہا کہ 185 پلس 1095 از ایکول ٹو 1280، یعنی کہ 1280 دن ان کے باقی رہتے ہیں، 185 نہیں، مطلب کہ ان کو ایکسٹینشن ملنے جا رہی ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کھل کر کے سامنے آئے۔ ان کی خبر انہوں نے جتنی بھی اب تک خبریں دی ہیں محمد اشفاق نے، انہوں نے اشارے میں خبر دی، اس کو ڈی کوڈ کیا گیا، جو میں نے آپ کے سامنے اس کو ڈی کوڈ کیا، اور یہ جتنی بھی اب تک خبریں دی ہیں آلموسٹ ان کی خبریں درست ثابت ہوتی ہیں۔ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ایکسٹینشن ملنا اس بات کی گارنٹی ہے کہ وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس ساری صورتحال میں ان کی ملی بھگت جو ہے وہ شامل تھی۔ اب ناظرین کرام، مریم نواز کے حوالے سے خبر لے لیں کہ ان کے جو عدالت میں پھنسنے والا معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ جو پولیس کی وردی پہن کر کے آج وہ پاسنگ آؤٹ پریڈ میں شامل ہوئی، تو ان کے خلاف درخواست دائر کر دی گئی ہے عدالت کے اندر، اور یہ درخواست آفتاب باجوہ ایڈوکیٹ کے توسط سے دائر کی گئی ہے، اور ان کا تعلق آئی تھنک پی ٹی آئی سے ہے، اور انہوں نے جو ہے وہ جو موقف اختیار کیا ہے وہ یہ ہے کہ قانون کے مطابق کوئی بھی شخص ریاستی اداروں کی وردی نہیں پہن سکتا۔ پولیس کو مریم نواز کے خلاف درخواست دی مگر کارروائی نہیں ہوئی۔ عدالت پولیس کی وردی پہننے پر مریم نواز کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دے استدعا کی گئی ہے یہ والی۔ ناظرین کرام، یہ اب تک کی اہم اپڈیٹ سی، امید کرتا ہوں آپ کے لیے ویڈیو انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔